इस मजमूए में 8 साइंसदानों की कहानियां हैं, उनके इल्म और ज़िंदगी की कहानियां। हमारी ज़हनी और मादी ज़िंदगी आज जिस इल्म से फैज़याब हो रही है, वो एक ही दिन नाज़िल नहीं हुआ था। ये मुश्किल, मालूम, नामालूम हाथों सदियों की मुसाफत तय करके हर पड़ाव पर नियाज़ नूर हासिल करते हुए आज रोशनी का मीनार बन गई है। ये इन 8 दरख्शंदा सितारों की कहानियां हैं, जिनकी रोशनी में इंसानियत अपना रास्ता तलाश कर रही है। सबसे पहली कहानी, अरस्तू, मगरिबी साइंस का जन्मदाता। साइंस का जन्म कब हुआ, कहाँ हुआ और किसने किया? पहिया साइंस की सबसे बड़ी इजाद का मौजिद कौन था? सबसे पहले आग किसने जलाई थी? हिंद से किसने बनाए? सिफर, जमा, तफरीक, ज़र्ब और तकसीम की दरियाफ्त किसने की? तारीख दां का जन्म साइंस दां के बहुत बाद हुआ। ज़बान भी साइंस के बाद पैदा हुई, लेकिन साइंस के बेहतरीन दिमागों और इंसानियत के बेहतरीन मोहसिनों के नाम से वाक़ियत आम नहीं। आज साइंस ने अथाह समंदर की जो शक्ल इख्तियार की है, उसमें हर मुल्क की हैसियत ज़माने के नदी नाले की सी है। मगर जब मरकज़ी लहर के मुंबई की तरफ बढ़ना शुरू करें तो यूनानी इल्म का सरचश्मा नुमाया नज़र आता है। मगर जिस मगरिबी साइंस का आज हम मुतालिया करते हैं और उसका बराह रास्त रिश्ता सिर्फ यूनान के अरस्तू से ही मिलता है। साइंस का वजूद अरस्तू से पहले भी किसी न किसी शक्ल में मौजूद था, मगर उसे तोहम परस्ती और मजहब से अलग एक बाकायदा इल्म का दर्जा हासिल ना था। अरस्तू के बाद साइंस ने जो तरक्की की, उसकी राहों के कई संगी मील उसी ने बनाए थे। अफलातून के शागिर्द और सिकंदर आज़म के उस्ताद के तौर पर अरस्तू अपनी ज़िंदगी में ही यूनानी तहजीब के वसी दायरे में मुमताज़ तरीन आलिम शुमार होता था। उसकी पैदाइश हज़रत ईसा से 384 साल पहले मकदूनिया के एक शहर में हुई। 18 साल की उम्र में उसने एथेंस में अफलातून की शागिर्दी कबूल की। यूनानी फ़िलासफ़र शागिर्द की ज़हानत से इतना मुतासिर हुआ कि उसने उसे ज़हानत का मुजस्मा करार दिया। नौजवान तालिब-ए-इल्म ने अपनी सारी आबाई दौलत अपने वक्त का सबसे बड़ा कुतुब खाना बनाने पर खर्च कर दी। इस कुतुब खाने की सब किताबें हाथ से लिखी हुई थीं, क्योंकि उस वक्त तक छापा खाना इजाद नहीं हुआ था। अरस्तू को अपनी ज़िंदगी के शुरू करने में कोई मुश्किल पेश ना आई। पढ़ाई ख़त्म करते ही उसके पास कई शहज़ादे तालीम हासिल करने के लिए आने लगे। उनमें एक शागिर्द हरमियास ने तख्त नशीनी के बाद अपने उस्ताद को अपने दरबार में शामिल होने की दावत दी और इजहार अकीदत के तौर पर उससे अपनी बहन की शादी कर दी। अरस्तू की शोहरत थोड़ी ही मुद्दत में इतनी फैल गई कि इस ज़माने का सबसे बड़ा बादशाह शाह फिलिप जब 344 कबी मसीह में अपने बेटे और मुस्तकबिल के सबसे बड़े फातिहा सिकंदर के लिए दुनिया के सबसे बड़े मौल्लिम की तलाश में था, तो उसकी निकाह इंतखाब अरस्तू पर ही पड़ी। इधर सिकंदर आज़म ने अपनी फतूहात के जरिए छोटी छोटी मुमलिकतों को एक सियासी निज़ाम में पिरोना शुरू किया। इधर फ़िलासफ़र अरस्तू ने ज़हनी मैदान में अपनी फतूहात का सिलसिला शुरू किया और सारे उलूम को फ़लसफ़े की एक लड़ी में पिरोने की कोशिश की। मगर जहाँ फ़ौजी हाकिम की सल्तनत को मुंतशिर होने में ज़्यादा अरसा ना लगा, इंसानी जहनों पर खासकर यूरोप में फ़िलासफ़र का लगभग मुकम्मल तसल्लुत कम अज़ कम 15 सदियों तक जारी रहा। अरस्तू की तालीमात का असर 15वीं सदी में एक नए ज़हनी इनकलाब की सूरत में एक बार फिर नमूदार हुआ, जब कुस्तुनतुनिया पर तुर्की के कब्ज़े की वजह से यूनानी आलिम अरस्तू की तहरीरात समेत यूरोप भागने पर मजबूर हुए। उनके मुताले से यूरोप में जो नई तहरीक जारी हुई, उसे अहयाए उलूम का नाम दिया गया, जिसका बराह रास्त नतीजा मौजूदा साइंस और अदब है। यानी यकीनन किसी एक दिमाग ने इंसानी जहनों पर इतने लंबे अरसे के लिए कभी हुकूमत नहीं की। अरस्तू ने 53 साल की उम्र में अपना स्कूल शुरू किया, जिसके कवायद तलबा खुद बनाते थे। हर 10 दिन के बाद वो अपने निगरान का चुनाव करते थे। इस स्कूल में साइंस के दीगर मज़ामीन के अलावा नबातात और हैवानात के मुताले के ख़ास इंतज़ामात थे। कहा जाता है कि एशिया और यूनान में तकरीबन 1000 आदमी नबातात और हैवानात के नमूने जमा करने पर मामूर थे। अरस्तू के कहने पर ही सिकंदर ने दरियाए नील के सैलाबों की
وجہ کی کھوج کرنے کے لیے ایک مہم بھیجی تھی۔ سائنسی تحقیق کے لیے اس سے پہلے اس پیمانے پر انسانی اور مادی ذرائع کا کبھی استعمال نہیں ہوا۔ ارسطو سینکڑوں کتابوں کا مصنف تھا۔ ایک اندازے کے مطابق ان کی تعداد 400 اور دوسرے اندازے کے مطابق 1000 ہے۔ یہ سب کتابیں سائنس پر ہیں۔ اس نے ادب اور فلسفے کے بیشتر مضامین پر بھی اپنا قلم چلایا تھا۔ ارسطو نے کوئی نمایاں نئی سائنس ایجاد نہیں کی اور نہ ہی سائنس کے کوئی دیرپا قوانین پیش کیے۔ یونان میں غلاموں کی سستی مزدوری دستیاب ہونے کی وجہ سے سائنسدانوں کو نئی مشینیں ایجاد کرنے کی ضرورت ہی محسوس نہیں ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ تجربے کے لیے آلہ جات کی عدم موجودگی میں سائنس کے جو قوانین ارسطو نے پیش کیے وہ سب کے سب بعد کے تجربات اور تحقیقات کی روشنی میں کھرے ثابت نہیں ہوئے۔ مگر سائنس محض مشینوں کی ایجاد کا نام نہیں بلکہ سائنس سوچنے کا ایک طریقہ بھی ہے۔ اس لحاظ سے ارسطو کے عظیم سائنسدان ہونے میں کوئی شک نہیں رہتا، کیونکہ ارسطو نے منطق کی جس سائنس کو جنم دیا اس نے آنے والی نسلوں کے لیے سوچنے کے ضابطے اور ذہنی ڈسپلن کا ایک معیار پیش کیا۔ موجودہ سائنس کی بیشتر اصلاحات وضع کرنے میں بھی اس کا سب سے بڑا ہاتھ ہے۔ اس کے علاوہ سائنس کے میدان میں باقاعدہ مشاہدہ اور تجربے کار بھی ارسطو نے ہی ڈالا۔ حیوانات اور نباتات کی ان گنت قسموں کو اپنی تجربہ گاہ میں جمع کر کے ارسطو نے کچھ ایسے مشاہدے کیے جنہیں آج کی سائنس بھی درست مانتی ہے۔ چنانچہ اس نے بے جان چیزوں سے لے کر جاندار مخلوق کی مختلف اقسام کو ایک ہی سلسلے کی مختلف کڑیاں قرار دیا، جس کے مطابق بندر، چارپائے اور انسان کی درمیانی کڑی ایک ہی ہے۔ یہی اصول 2000 سال بعد ڈارون کے مسلسل سلسلہ ارتقاء کا بنیادی اصول بنا۔ ارسطو کا علم حیوانی زندگی کے بیرونی پہلو تک ہی محدود نہ تھا، بلکہ وہ پہلا سائنسداں تھا جس نے جانور کو چیر پھاڑ کر کے ان کی اندرونی بناوٹ کا مطالعہ کیا۔ انسان کی موروثی خصوصیات کے بارے میں اس نے ایسے چند نکات ابھارے جن پر آج بھی سائنسداں اپنا دماغ کھپا رہے ہیں۔ ارسطو کی عظمت کا یہ عالم تھا کہ اس کی غلط باتیں بھی صدیوں تک عقیدے کے طور پر قبول کی گئیں۔ اس کی عظمت سائنس کی مزید ترقی کی راہ میں دیوار بن گئی۔ 1400 عیسوی میں برونو کو اس سے زندہ جلا دیا گیا کہ اس نے نظام شمسی کے بارے میں ارسطو کے خیالات کی تردید کی تھی۔ 40 سال بعد گیلیلیو کو اس وجہ سے موت کے گھاٹ اتارنے کی دھمکی دی گئی کہ اس نے ارسطو کے اس قول سے اتفاق نہیں کیا تھا کہ زمین ساکن ہے اور سورج اس کے گرد گھومتا ہے۔ جب کیپلر نے 1609 میں یہ ثابت کرنا چاہا کہ آسمانی سیارے بیضوی راستوں پر گردش کرتے ہیں تو اسے بھی انتہائی مشکل پیش آئی، کیونکہ یونانی سائنسدان نے 2000 سال پہلے یہ کہہ دیا تھا کہ گردش کا راستہ گوئل دائروں میں ہے۔ اس طرح جب ارسطو نے دنیا کو آگ، پانی، ہوا اور مٹی کے 4 عناصر کا مجموعہ قرار دیا تو صدیوں تک اسے چیلنج کرنے کی ہمت کسی کو نہ ہوئی۔ سائنس پر ایک شخصیت کی اتنی مضبوط گرفت سے گھبرا کر 13ویں صدی کے سائنسدانوں راجر بیکن نے اعلان کیا، اگر میرا بس چلے تو میں ارسطو کی تمام کتابیں جلا دوں۔ مگر ارسطو کی طے شدہ روایات کے خلاف آواز اٹھانے پر حاکمان وقت نے اسے 14 برس کی قید تنہائی دی، جہاں اس نے سسک کر جان دی۔ ارسطو یقیناً ایک عظیم سائنسداں تھا۔ نئے علم کی بنیادیں رکھتے ہوئے کچھ غلطیاں سرزد ہو جانا غیر متوقع نہ تھا، مگر بدقسمتی یہ تھی کہ وہ اتنا عظیم تھا کہ اس کے جانشین سائنسدان اس کی عظمت کو چھو بھی نہ سکتے تھے، جس کی وجہ سے اس کی غلطیوں اور کارناموں میں مدت تک امتیاز نہ ہو سکا۔ یونان کا فلاسفر سائنسداں 62 برسوں کی کامیاب زندگی کے بعد حضرت عیسیٰ سے 322 برس پہلے وفات پا گیا۔ 1 سال پہلے سکندر اعظم کی موت ہو چکی تھی۔ اس طرح یونان کی عظمت کا سورج اپنے نصف النہار پر پہنچ کر غروب ہو گیا۔